अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जल्दी से मौजू की तरफ आते हैं। देखिए, अहले सुन्नत का एक अक़ीदा है कि अल्लाह वालों की वजह से, यानी अब्दाल की वजह से, जो अल्लाह के नेक बंदे हैं, अल्लाह के नेक बंदे जो लोगों के काम आते हैं, उनकी तकलीफ़ों को उनसे दूर करते हैं, यानी औलिया कराम, उनकी वजह से ये दुनिया कायम और दायम है। और जब तलक ऐसे अल्लाह के नेक बंदे दुनिया में मौजूद रहेंगे, दुनिया कायम रहेगी। जब वो नहीं रहेंगे, यानी अब्दाल नहीं रहेंगे, तो दुनिया ख़त्म हो जाएगी। ये अहले सुन्नत का एक अक़ीदा है। इस पे बाज़ हज़रात गैर मुक़ल्लिदीन सवाल उठाते हैं, तो मैं ये बता दूं कि ये अक़ीदा किताब व सुन्नत से साबित है। सबसे पहले मैं इस अक़ीदे के हवाले से जो दलाइल पेश कर रहा हूँ, ये हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है। मिशकात शरीफ के अंदर ये हदीस मौजूद है 6313। इस हदीस का नंबर है 6313, हदीस नंबर 6313 है ये। और इसमें मौजूद है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से हज़रत शरई बिन उबैद ने फरमाया, जो ताबई हज़रत अली के शागिर्द हैं रज़ी अल्लाह ताला, फरमाया कि आप या शाम वालों पर लानत कीजिए। हज़रत अली जब उनके माबैन आपस में इख्तिलाफ चल रहा था, तो फरमाया कि आप शाम वालों पर, ए अमीरुल मोमिनीन, आप शाम वालों पर लानत कीजिए। जिस पे हज़रत अली करमुल्लाह वजह करीम ने फरमाया कि नहीं, मैं अहले शाम पर लानत नहीं कर सकता। हकीकत तो ये है कि मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है, अब्दाल शाम में होते हैं, अब्दाल शाम में होते हैं। ये ख़ुद हज़रत अली रज़ी ताला ने फरमाया कि नबी रहमत से रिवायत कर रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अब्दाल शाम में होते हैं और वो 40 मर्द हैं। जब उनमें से कोई शख्स मर जाता है तो अल्लाह उसकी जगह दूसरे शख्स को मुकर्रर कर देता है। उन अब्दाल के वजूद की बरकत से, यानी उन अल्लाह के नेक बंदों की बरकत से, उनके होने की बरकत से, उन अब्दाल की होने की बरकत से बारिश होती है। उनकी मदद से दुश्मन दीन से बदला लिया जाता है और उन्हीं की बरकत से अहले शाम से सख्त अजाब को दफ़ा किया जाता है, यानी टाला जाता है। यानी अल्लाह के नेक बंदे औलिया कराम की वजह से शाम वालों की तकलीफ़ें दूर होती हैं, वहाँ बारिश होती है, कहत ख़त्म होता है, दुश्मनों पर उनको गलबा मिलता है अल्लाह वाले औलिया कराम की वजह से। ये 40 अब्दाल होते हैं, जिसमें से रिवायात में मौजूद है कि ये 22 जो हैं वो शाम में हैं, 22 शाम में होते हैं और बाकी जो बनते हैं 18 वो इराक़ में होते हैं। 18 इराक़ में, 22 शाम में, इस तरह इसकी टोटल कैलकुलेशन। तो ये हदीसों में मौजूद है। ये मिशकात शरीफ की रिवायत है। हदीस नंबर इसका 6313, हदीस नंबर 6313 मिशकात शरीफ। और इसी हदीस को अल्लामा हिंदी अलैहि रहमा ने कंजुल उम्माल में नकल किया है। कंजुल उम्माल में इस हदीस के 2 नंबर है। एक नंबर 34616, एक नंबर है 34616 और दूसरा नंबर है 34607। यही हदीस यहाँ पे हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत की है। अब ये मैं नंबर इसलिए बता रहा हूँ कंजुल उम्माल के कि इसमें हुक्म लगा हुआ है। इसमें मौजूद है कि इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह ने इस हदीस को हज़रत अली से रिवायत किया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, और ये हदीस की सनद बिल्कुल सही है। यानी सनद बताने की इसकी सनद सही है। कंजुल उम्माल हदीस नंबर 34616 और दूसरा नंबर 34607, इसमें मौजूद है कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु, यही रिवायत जो मैंने अभी पढ़ी है ये सही है। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह कहते हैं हदीस सही है कंजुल उम्माल। तो पता चला कि ये अल्लाह के नेक बंदों की वजह से दुनिया कायम है और इन्हीं की वजह से शाम वालों की तकलीफ़ें दूर होती हैं, बारिश मिलती है, दुश्मनों पे गलबा मिलता है। तो अल्लाह वाले औलिया कराम के होने की कितनी बरक़ात हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि जब ये ख़त्म हो जाएंगे तो दुनिया ख़त्म हो जाएगी। यानी जब औलिया कराम, ये 40 अब्दाल होते हैं हर दौर में, 40 अब्दाल, जब इनमें से कोई मरता है तो अल्लाह इनकी जगह दूसरे को पैदा कर देता है मरतबे के साथ, उसी रुतबे के साथ, ठीक है, अब्दाल बना के अल्लाह के नेक बंदे। इनकी सिफ़ात जो कंजुल उम्माल में मौजूद हुई है कि ये अपनी नमाज, रोज़े, ज़कात की वजह से ये मुकाम नहीं पाते। ये मुकाम ये पाते हैं मुसलमानों की मदद करने से, उनकी तकलीफ़ों को दूर करने से, किसी की हाजत रवाई करने से, लोगों की मदद करने से, लोगों के काम आने से ये वो मुकाम पाते हैं। फिर ये अब्दाल बन जाते हैं, यानी अल्लाह के नेक बुरगिज़ीदा बंदे औलिया कराम बन जाते हैं, जिनकी वजह से दुनिया कायम है। अब अहले सुन्नत ये अकीदा रखती है, इस पर मैंने एक दलील दी, अब दूसरी दलाइल दे रहा हूँ। ये कंजुल उम्माल की हदीस है, हदीस नंबर 34618। एक नंबर है कंजुल उम्माल में हदीस नंबर 34618 और दूसरा नंबर है 34609।
ایک نمبر ہے 34618، دوسرا نمبر ہے 34609 کنزُ العمال۔ اس میں موجود ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب قیامت آئے گی تو سارے ابدال فوت ہو جائیں گے، یہ 40 ہوتے ہیں آپ نے فرمایا، اور جب ان میں سے کوئی ایک مرتا ہے تو اللہ اس کی جگہ جو خالی ہوتی ہے اس کے دوسرے کو پیدا کرتا ہے، اور جب اس کو اللہ پیدا کرتا ہے تو اس کو وہی صلاحیتیں دے دیتا ہے جو پہلے والے کے پاس تھی جو فوت ہو گیا۔ لیکن جب قیامت قریب ہوگی، یعنی جب قیامت آئے گی تو اس وقت اللہ کیا کرے گا، سارے کے سارے فوت ہو جائیں گے، یعنی جب یہ مرتے جائیں گے پھر ان کے بعد ان میں سے کوئی بھی اللہ کسی بندے کو اپنے ابدال بنا کے پیدا نہیں کرے گا، یا پیدا کرنے کے بعد اس کو ابدال کی صفات نہیں دے گا، یعنی اس کو ابدال نہیں بنائے گا، یعنی جو گزر رہے ہیں بس وہ گزرتے جائیں گے، اور جب وہ آخری بھی ابدال مر جائے گا، دنیا سے رخصت ہو جائے گا، پردہ فرما جائے گا، تو نبی رحمت سے فرمایا جب سارے فوت ہو جائیں گے تب قیامت آ جائے گی۔ پتہ چلا کہ اولیاء کرام جب تک موجود ہیں اس دنیا میں، حیات ہیں، زندہ ہیں، موجود ہیں اولیاء کرام، اللہ کے ابدال، اللہ کے نیک بندے جو اللہ کے برگزیدہ بندے، جب تک وہ موجود ہیں جب تک ہی یہ دنیا قائم ہے۔ جب وہ دنیا سے چلے جائیں گے، آخری جب ان میں بچے گا، جب وہ بھی دنیا سے رخصت ہو جائے گا تو دنیا میں قیامت آ جائے گی۔ اسی لیے اہل سنت فرقہ حنفی کا یہ عقیدہ ہے کہ یہ دنیا اللہ والوں کی وجہ سے قائم ہے، یہ دنیا اولیاء کرام کی وجہ سے قائم ہے، اسی وجہ سے ہم یہ عقیدہ رکھتے ہیں۔ یہ حدیث کنزُ العمال میں ہے، 34618 اور 34609 اس کا نمبر ہے، اور یہ صحیح روایت ہے۔ تو لہٰذا پتہ چلا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ 22 شام میں ہوتے ہیں ابدال اور 18 عراق میں ہوتے ہیں، اس طرح ان کی گنتی پوری ہوتی ہے 40۔ جب تک ان میں سے کوئی ایک مرتا ہے اللہ دوسرے کو پیدا کر دیتا ہے اس کی جگہ پر کرنے کے لیے، لیکن جب قیامت قریب ہوگی تب اللہ ایسا نہیں کریں گے، جیسے جیسے جو مرتا جائے گا اس کی جگہ دوسرا نہیں آئے گا۔ ایک دن ایسا ہوگا کہ 40 میں سے ایک بھی ابدال اس دنیا میں اس سرزمین پہ نہیں بچے گا، اس دن قیامت آ جائے گی، یعنی جس دن اللہ کے ولی نہیں رہیں گے اس دن قیامت آ جائے گی۔ یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ کنزُ العمال 34618 اور دوسرا نمبر 34609، واضح بات ہو گئی، اور انہی کی وجہ سے بارشیں دی جاتی ہیں۔ یہ حدیث بھی صحیح ہے جو مشکات شریف میں بھی موجود ہے 6313 حضرت علی کی، اور اس کا جو کنزُ العمال میں 34616 اور دوسرا نمبر 34607 ہے، اس میں موجود ہے کہ حضرت علی نے فرمایا کہ انہی کی وجہ سے بارش کی جاتی ہے، انہی ابدال کی وجہ سے یعنی اولیاء کرام کی وجہ سے دشمنوں پر مدد کی جاتی ہے، اور انہی کی وجہ سے اہل شام کے عذاب کو ٹالا جاتا ہے۔ انداز نہیں، اولیاء کرام کے ہونے کی برکات، اور جب وہ نہیں رہیں گے تو اللہ کے نبی نے کیا کہا، قیامت آ جائے گی، واضح بات ہے۔ اس سے ایک طرف اور اشارہ جاتا ہے حدیث کی طرف جو آپ نے فرمایا تھا جب اہل شام محفوظ نہ رہیں تو تم اپنی خیر منانا، یہ آپ نے فرمایا تھا۔ تو کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اللہ والے آہستہ آہستہ رخصت ہو رہے ہیں۔ آج آپ شام کی حالت دیکھ سکتے ہیں کہ کیا حالت ہے، ورنہ اگر وہ وہاں ہوتے موجود ہوتے تو آج ان کا یہ حال نہیں ہوتا۔ سوچنے والی بات ہے دوست، ہو سکتا ہے آہستہ آہستہ کر کے وہ دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں، اور جس دن ان میں سے ایک بھی نہیں بچے گا نبی رحمت کے فرمان کے مطابق صلی اللہ علیہ وسلم قیامت آ جائے گی۔ تو ہمیں اپنی آخرت کی فکر کرنی چاہیے، اسی لیے اہل سنت کا عقیدہ ہے کہ یہ دنیا اولیاء کرام کی وجہ سے قائم دائم۔ جزاک اللہ خیرہ۔